सरहदी ज़िला पुंछ ज़बान अदब और इल्म अदब का गहवारा रहा है। न सिर्फ 1947 से कबल बल्कि उसके बाद भी इसने ऐसी शख्सियात को जन्म दिया है जिन्होंने न सिर्फ पुंछ रियासत जम्मू कश्मीर बल्कि हिंदुस्तान भर बल्कि बरसीर हिंद में अपना एक मुनफरद नाम कमाया है और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबाजात में अपनी ग्रां कदर खिदमत अंजाम दी हैं। ज़बान अदब इल्म अदब की जहाँ तक बात की जाए उसमें कई ऐसी शख्सियात हुई हैं, ना सिर्फ उन्होंने ज़ाती तौर पर बल्कि उन्होंने आगे अपने इल्म अदब अपना जो सरमाया था उससे इतने लोग उनसे फाजियाब हुए हैं कि जिनकी तादाद अगर गिनती शुरू करें तो वो एक तफसील एक लंबी चौड़ी फहरिस्त है। इन्हीं में एक शख्सियात जनाब हाजी हुसामुद्दीन बेताब साहब हैं जो कि उस्तादों के उस्ताद कहें। मुख्तलिफ तसनीफ़ जो हैं इन्होंने तहरीर किए हैं और इनके पढ़े हुए इनके शागिर्द जो हैं वो आज बहुत सारे जो हैं वो अपने ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबाजात में अपनी खिदमत अंजाम देने के बाद सुबकदोश भी हो चुके हैं, लेकिन ये आज भी ज़िंदगी की 90 से ज़ायद बहारें देखने के बावजूद आज भी अपना ज़िंदगी का अपने 24 घंटों का ज़्यादा से ज़्यादा जो वक़्त वो पढ़ने में और लिखने में सर्व करते हैं। सरज़मीन सुरनकोट की एक अहम शख्सियात से आज हम आपको रूबरू कराते हैं। जनाब हुसामुद्दीन बेताब साहब, आपका बहुत खैर मकदम है। और सबसे पहले नाजरीन को चूंकि एक जितना भी अदबी हल्का है वो आपसे बाखूबी वाकिफ है, लेकिन फिर भी एक नौजवान नस्ल के लिए हम चाहेंगे कि आपका जो बचपन है इब्तदाई आयाम है उसके बारे में बताएं और ये हाजी हुसामुद्दीन बेताब बनने में ये जो आज नाम है इसमें जो एक तवील जदोजहद और इसका जो आगाज है वो कहाँ से हुआ? देखिए जी, 1947 में इस मुल्क को आज़ादी मिली है जी। मेरी उम्र उस वक्त कोई 15 साल थी जी। कोई मैंने वो गुलामी का दौर भी देखा और आज़ादी के बाद ये दूसरा दौर भी देखा, अपनी आंखों से देखा है जी। और उसी गुलामी के दौर के आखिरी 4-5 साल में मैंने यहाँ मिडिल स्कूल में 8th तक तालीम हासिल की जी। हालात जो है वो बिगड़ गए। मिडिल स्कूल कौन सा बताया? ये प्राइमरी स्कूल सुरनकोट सोहर था उस वक्त जी जी। यानी इलाका सारे का सारा फिर ये हिंदुस्तान में आ गया। और उस पहले जो था वो आज़ाद लोग यानी वो लोग थे जो कि अंग्रेजों के जमाने के थे या राजू के जमाने के थे। अब हमको ये आज़ादी के होने पर हमें एक आज़ाद मुल्क में आ गए जी। तो उस वक्त आखिरी जो ये हुआ है तो मैं उस 8वीं में था। तो ये 1992 यानी इसका जिक्र है 47-48 का जी। तो 48 में हम लोग उजड़ गया था जी। तो 1950 में फिर दोबारा जो हुआ है तो उस वक्त मैंने 49 में मुझे सबसे पहले जो था वो शर्फ हासिल हुआ यहाँ तालीम में एज ए टीचर काम करने का। जो तारीख पैदाइश जो आपकी हुई है वो यही जो इस वक्त कस्बा सुरनकोट है सदर मुकाम यही इसी का काम पर यहाँ मेरे दादा मैंने खुद देखे, मेरे आपके वालिद मोहतरम का नाम और लालदीन जी जी चचा थे, बड़े कारीगर थे वो आलमदीन जी। हमारे दादा का नाम था फजलदीन जी। हाँ, और ये यही के थे। अच्छा, ये सुरनकोट का जो दरमियानी खिता है जिसको कल्ब सुरनकोट कहते हैं जी, ये हमारा ही था। अच्छा, आज भी हम यहीं बैठे हुए हैं जी, ये हमारा ही है। तो पैदाइश भी यहीं हुई, यहीं में पढ़ा लिखा। तो सन 49 में लगने के बाद मैंने 51-52 में फिर मिडिल पास किया पुंछ में। अच्छा, पुंछ हाई सेकेंडरी स्कूल में। और फिर वहीं से 52-53 में मैंने मैट्रिक पास किया है जी। फिर उसके बाद मैंने PUC किया वहाँ पर जी। PUC बल्कि उसको कहते थे PUC तो मिल रही हो। तो उसके बाद फिर मैंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से अदीब। आप उस्ताद भी तैनात हो गए और साथ साथ में आपका तालीम का सिलसिला फासलाती निज़ाम तालीम के तहत फासलाती निज़ाम तालीम के तहत ये आपका तालीम का सफर? हाँ, अपने ज़ाती तौर पर वो मैं करता रहा। अच्छा, तो अदीब मैंने किया अलीगढ़ से जी। यहाँ सेंटर खोला हमने, उसमें कामयाब हो गया। फिर अदीब माहिर किया जी, उसमें भी कामयाब हो गया। फिर अदीब कामिल किया और ये सिलसिला यहाँ जो था ये अलीगढ़ वाले को ये शायद आज भी चलता है जी। ये हमने कायम किया था उस वक्त। अच्छा, हाँ, उससे लोगों को बड़ा फायदा पहुंचा। तो उस हिसाब से मैं अदीब कामिल भी हूँ। और लेकिन 52 के बाद
तनौजा में लगा, तनौजा बजाय कुंजो पंजे बलियाली साल होते हैं, तो पंजा में हमने सबसे पहले यहाँ पर पीर बादल है साहब की जेर निगरानी में यहाँ पहला बज़्म अदब का इनेकाद किया। जी जी सबसे पहला जो यह है, और इसके बाद 47 और आज़ादी के बाद का जो ज़माना था, यानी आज़ादी मिलने का पहला ज़माना जो था, उसको सबसे पहली तंजीम यहाँ वो की हमने यहाँ कायम की, जिसका प्रेसिडेंट ये जवाहर लाल थे, जी, मैं सेक्रेटरी था उस वक्त। अच्छा मास्टर नजीर भी हमारे साथ काम कर रही है, पढ़ता था, छोटा बच्चा था जी जी ये कश्मीर वाला गुरसई वाला, तो जैसे बहुत से लोग जो उसमें शामिल हो गए। आपकी उसातजा में जो एक तो हम असर हाँ। जो मास्टर तो लोग थे, और उसातजा में कौन कौन असातिज़ा में जो है ना, चूंकि वो एक चैनिंग टाइम था जी तब तैयार होने वाला था, पहले जो था वो दूसरा जमाना था। अब इस वक्त वो जो मेरे साथ थे वो तो मुझे अब भी याद है, मास्टर तोलाराम साहब थे शर्मा या सुरकोट के, अच्छा अच्छा मास्टर द्वारकानाथ थे, केदारनाथ, मास्टर केदारनाथ थे, MA BEd थे द्राबा के, ठीक वो यहाँ हमारे हेडमास्टर थे यहाँ पर। मास्टर इसामुद्दीन काजी हमारे उस्ताद थे, उनका भाई मास्टर फखरुद्दीन हमारे उस्ताद थे, मास्टर मोहम्मदीन दिलावर वाले हमारे उस्ताद थे, मास्टर धर्मपाल शर्मा सुरकोट के हमारे उस्ताद थे, मास्टर अब्दुल्ला खान उर्स के जी वो भी हमारे उस्ताद थे। ये मुझे याद है कि उस वक्त छोटा होना था, लेकिन मुझे सब याद है। तो आपके हम जमात में जो आपके साथी जो उस वक्त के हमारे जमात जो थे वो हुआ है मोहम्मदीन काजी, वो पाकिस्तान चले गए थे 65 में, 47 में बाद में उनके 2 लड़के थे, जमील और खलील जी, वो बड़ी ऊंची पोस्टों पर जाकर पाकिस्तान में हुए हैं, वह रहे वहाँ तक। अच्छा उसके बाद ये गुलाम अहमद जी खान पार गुथल, ये इसका पबरोट का, जी जी ये भी ये इस वक्त बरतानिया में है। अच्छा ये हमारे साथी थे। यहाँ एक थे वो द्राबा के 2 लड़के थे, 2 सिख थे, जी वो हमारे साथ थे। और फिर उनमें से अभी हमारे पास भी मौजूद है वो सुरकोट के कोठा के क्या नाम है उनका, वो भी हमारे मौजूद है, वो मेरे साथी थे, वो भी मौजूद है इस वक्त। तो इस तरह कुछ स्वायत्ता साथी जो है हमारे साथ थे, तो उनमें से सबसे ये 7-8 10-12 आदमी थे, हमारे बच्चे थे उस वक्त। तो मैं सिर्फ छोटा था, छोटा होने के बावजूद जो है मुझे मॉनिटर बनाया गया था उस वक्त, क्योंकि मैं इधर करता उधर करता बोलता चाहता। तो सबसे पहले उसी दौरान में 47 में मुझे सेक्रेटरी चुना गया स्कूल का, और फिर 47 के बाद ये जब बनी तो उस वक्त मुझे सेक्रेटरी यहाँ चुना गया। अच्छा मोहतरम, आपने बज़्म अदब की बात की, तो उस वक्त कौन से ऐसे शोरा या अदीब से जिनसे मुतासर होकर आपने ये जो अदबी सिलसिला है वो आपने शुरू किया, और फिर ये बज़्म अदब बनाना इतनी कम उम्र में? हाँ, ये कारवान अदब पुंछ जी जी 1952 के, ये आपके यहाँ हवाले करूंगा, इस पर से आप देख सकते हैं कि सईद वलायतुल्लाह शाह साहब बखारी जी, काजी हसनुद्दीन साहब, काजी शाहबुद्दीन साहब, मास्टर अब्दुल समद शोक जी जी ये बेले वाले, और ये सईद बार हुसैन शाह ये, और उसके बाद ये थे गाजी शमसुद्दीन महजूद शाला वाले, सईद हाकम शाह सुरकोट पोठे वाले, वो फोत हो गए वो भी, और खुदा बख्शदार, उसके बाद ये थे बख्शी बिशंबर दास द्राबा वाले, और सरदार गुलाम हुसैन खान, ये उस वक्त की हमारी वो तंजीम के साथ साथ चलते थे। और चंद दीगर सुरकोट के लोग जो थे, मसलन ये हमारे साथ उसके बाद जो बनते गए, वो एक आज़ादी का और अदब का सिलसिला शुरू होता गया। जो मैं पीर बीबुल्लाह शाह साहब अबरूड, सही कादर बख्श साहब मरहूम, उसके बाद चिराग हसरत, ये उस वक्त यहाँ मौजूद थे, सरफराज तासीर जाफरी, ये मौजूद थी, मैंने उनको जो देखा है। डॉक्टर सरफराज आफ्ताब पुंछ के थे, अच्छे शायर थे। उसके बाद हमने साथ उन्हें कराया। उसके बाद चौधरी दीनत रफीक जो इसके उस्ताद थे, ये दुनिया के बड़े मशहूर चिराग हसन नहीं कृष्ण चंद्र के उस्ताद थे। तो वो थे चौधरी नजर रफीक और चौधरी दयानंद कपूर, ये भी मेरे हाथ में फोत हुए हैं। उसके बाद ये जो लोग ये चलते रहे, चौधरी नजर रफीक जो था, ये दयानंद कपूर, मोतीलाल कपूर, भाई जयदेव दत्त, मोहम्मद पांडे, मसूद महमूद और दर्शन अकाली, ये पुलिस के थे।
اور یہ شیر الآزاد یہ بھی پنچ کے تھے. پرتپال سنگھ بیتاب جو ابھی موجود ہے وہاں پر, یہ بابا محمد بانڈے, محمد الحسن محمود, اور یہ مسعود مسعود اور درشن اکالی, شیر الآزاد, یہ پنچ کے تھے. جی جی. تو یہ سب کے سب لوگ جو تھے اس کو اکٹھا کام کرتے تھے. اچھا اچھا. ہاں, یہ جو کے ڈی مینی ہے اس کو تو میں 9 سے پڑھا رہا تھا. اچھا. یہ مجھ سے پڑھ کر آگے گیا تو کہنا اچھا لڑکا ہے. اس کو تو یہ تھا قاضی زیر بڑا شاگرد تھا. جی جی. اس کو میں نے پڑھایا تھا. آج وہ اگر اپنے آپ بیچارہ اس کو بھی تکلیف ہے اس وقت, جی. لیکن اس میں تھا کہ وہ ادبی لوگوں میں وہ موجود تھا. ماسٹر یہ فیض آباد والے قاضی شہاب الدین جی. یا ان کے بھتیجے, یہ اس وقت کے جو لوگ تھے اس وقت یہ چلتے ہمارے ساتھ. اچھا, یہ جو آپ نے شعر و ادب اور نثر کا جو سلسلہ شروع کیا تو اس میں کوئی استاد محترم تو رہے ہوں گے جن کے اصلاح کی ضرورت تو دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ میری اس وقت کی جو استادی تھی وہ میرے ماسٹر اسلام الدین میں جو قاضی تھے. قاضی تھے. جی جی. انہوں نے مجھے سلیکٹ کر لیا تھا اس وقت کہ یہ لڑکا ہونہار ہے, کام کرنے والا ہے. جی جی. ہاں, تاکہ اس نے میری برداشت کرنی شروع کر دی اور وقت الوقت میرے رضائی کرتے تو بنیادی طور پر انہیں کے سوا بنا. اس کے بعد تو ہر دوسری بات تھی یہ آیا بشم برداشت تھا. جی. یہ کیا نام ہے درابے کے شیو رتن برق تھا. وہ میرے شاگرد میرے ساتھ پڑھتے تھے, مجھ سے پڑھتے تھے. اچھا اچھا. وہ دوسرے دور کے لوگ جو ہے وہ آ جاتے ہیں اس میں. جی جی. وہ بھی میرے ساتھ کام کر رہے تھے. ان میں خوشدیر مینی ہے, جی. ڈاکٹر لیاقت جعفری ہے, جی. جاوید رائی ہے چنڈک والا, پرویز مانوس ہے, اس وقت مانوس کرتا اب مایوس اب مانوس ہے, آزاد ہے. جی جی. عبد الغنی جاگل ہے. جی. اس کے بعد یہ انجینئر ہے, رشید کرمانی ہے, جی. خالد کرار ہے, ایوب شبرم ہے, شیخ سجاد ہے, قاضی نذیر قریشی ہے, نسیم ہاشمی ہے میڈل والا, جی جی. امیر شاد ہے. اور یہ لوگ جو ہیں یہ اس وقت کے ہمارے, یہ اس کو جو چوتھی چلتی ہے پیڑھی, اس میں یہ لوگ ہمارے ساتھ آ جاتے ہیں. یہ ساتھ مثلا مستور شاد ہوا, یہ محمود طاہر صاحب ہے جو آپ کے سامنے کھڑے ہیں, میرے بڑے پیٹ ہیں, انہوں نے بڑا ساتھ دیا ہے. ان کے والد صاحب بھی شاعر تھے. جی جی. ہاں, ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہوا تھا. وہ بڑے بڑے ہمدرد تھے میرے سے. یہ ان کی شکلات. اور شیخ ظہور الدین, یہ بیلے والے شوق کے لڑکے, عبدالصمد شوق کے, ریاض صابر, ایاز صاحب, شبیر احمد فضا, یہ آپ کے لسانے والے. جی جی. اور اس کے بعد شبیر احمد, جنرل حسین شاہ, یہ اس کا بشیر لوہار ہے, محمد صدیق صدیقی ہے, جہانگیر اصغر ہے, ارشاد بٹ ہے, علمدار ادم ہے, پروفیسر شیخ فتح محمد عباسی ہے, انور خان ہے. یہ لوگ جو ہیں یہ آخری یہ ہمارے اس کروا کے یہ اس وقت سارے کے سارے لکھتے ہیں. بالکل. لیکن میرے لکھنے کا میرا لکھنا جو تھا یہ شاعری کا یہ تو 52 سے شروع ہی کر دیا تھا. جی جی بالکل. اس میں کوئی شک نہیں تھا. پھر کلچرل اکیڈمی جو بنی ہوئی تھی اس وقت, جی. سری نگر میں اس کا کوارٹر تھا. جی. تو وہاں میرا بیٹھنا اٹھنا ہوا. اور یہ کیا نام ہے اس کا تھا جو اس وقت چیئرمین تھے اس کے کلچرل اکیڈمی کے, جو ابھی موجود ہے نا کشمیر کے, وہ لوگ بڑی قدر کرتے تھے. جی جی. تو اب وہ میری چیزوں کو لے کر لکھتے تھے. تو ایک بار ایک ان کا گروپ آیا کلچرل اکیڈمی والوں کا. آپ ایک میں کام کرتے ہیں, میں آپ کے خلاف نہیں بات کر رہا ہوں, میں کچھ واقعات سنا رہا ہوں آپ کو. وہ ہمارا میٹر میں رکھا تھا یہ اس کا مشاعرہ. بارش ہو گئی, جی جی. نہیں جا سکے, پھر انہوں نے یہاں ہی کیا. تو اس پر میں نے ایک نظم پڑھی تھی. میں لکھتا ہوں, نظم لکھتا ہوں زیادہ. جی. پھر اس کے بعد نثر لکھتا ہوں, کیا نام ہے اس کا, غزل لکھتا ہوں, لیکن نثر میں زیادہ. اس میں ایک تھا وہ میں نے یہاں بھی نوٹ کیا ہے کہ نصف شب فٹ پاتھ پر کچھ فاقہ کش بچوں کی چیخ. نصف شب یہ 75-76 کا ذکر ہے. جی. نصف شب فٹ پاتھ پر کچھ فاقہ کش بچوں کی چیخ, جن زیر آسماں کوئی دوسری چھت دیکھی نہیں. موٹروں, کاروں, ٹراموں اور جہازوں کی گرج, جن کو دوسرے کی بات سننے تک دیتی نہیں. ان کا ایک کیلے کے چھلکے پر جھپٹنا الحذر, پاس جن کے آج اپنا گھر نہیں کھیتی نہیں. ہاں, یہ وہی ہے, یہ نہیں, یہ وہی ہے جو ہے مالک کل کے ہندوستان کے ہیں, اسی دھرتی کے وارث بیٹے ہیں انسان کے. تو وہی اس قسم انقلابی تھی. اچھا محترم, میں پہلے آپ سے, جیسے آپ نے کہا استاد آپ 1949 میں آپ کی تقرری ہوئی, تو اس کے بعد آپ نے کن کن اسکولوں میں کام کیا اور پھر آپ کب سبکدوش ہوئے ملازمت سے؟ یہاں سے بعد میں جی
पुंछ हमने वो किया, डिप्लोमा टीचिंग वहाँ किया। अच्छा उसके बाद मैं पाटादूड़ी में रहा, जी वहाँ मिडिल स्कूल बनाया। फिर उसके बाद मैं हरनी रहा, जी जी मिडिल स्कूल के बाद हाई स्कूल बनाकर वहाँ से आया। जी जी उसके बाद मैं लठोग रहा, 7वीं मैंने जाकर चार्ज लिया, हाई स्कूल का चार्ज देकर वहाँ से आया। अच्छा फिर मैं कुछ वक्त स्नेही में रहा, 2-4-6 महीने, ठीक। वहाँ से वापस आया। द्रावी में 2-4 महीने रहा, 6 महीने। और उसके बाद में सुरकोट में मेरा गुजरा। जी और सुरकोट यहाँ पहुँच कर, चूंकि मेरा जो तारीख है ये बगावत है, जी जी ये किसी हुकूमत के खिलाफ बगावत नहीं है, ठीक ये किसी निज़ाम के खिलाफ, ये हुकूमत के खिलाफ नहीं है, बल्कि ये सोच के खिलाफ बगावत थी। उसको कुछ लोग महसूस करते थे, तो उन्होंने मुझ पर एक ऐसा अटैक किया सुरकोट में। तो ये 1972 का जिक्र है जी। कि मुझे ये डिस्ट्रिक्ट से बाहर मुझे धकेल कर मुझे लगा दिया गया बुधर में। अच्छा बुधर में, ठीक वहाँ मैंने 2.5-3 साल गुजारे, ठीक। 2.5-3 महीने ही गुजारे जी। कि मेरे कश्मीर के साथी, जम्मू के साथी, जो उस्ताद दबानी करते उस वक्त यूसुफ टैग था, तो ये लोग उस वक्त उनको कहने लगे कि एक हमारा आदमी अपने तब्दील करके तो दूर किया। वो कहने लगे वो तुम्हारा आदमी कहाँ है, जी वो तो हमारे बहार हो चुका, ये बहार नहीं है। जी जी असल ये उसकी जहनी चीज है, वो जो कहना चाहता है, जी। तो यही चीज जो है ये मेरे आती रही। जी तो इसी चीज ने कल्चर अकेडमी वालों ने मेरी छपड़ी छोड़ दी जी जी क्योंकि आज भी कल्चर अकेडमी में बड़े कम लोग हैं। हालांकि सबसे अच्छी अगर दुनिया में कोई है वो कल्चर अकेडमी है। जी, जी। जम्मू कश्मीरी कल्चर अकेडमी है या कश्मीरी कल्चर अकेडमी है, जिससे अच्छे अच्छे लोग हुए, मेरे दोस्त और साथी हुए हैं, जी। अदीब हैं, शायर हैं, जी। सब कुछ है। लेकिन उनके ऊपर जो हाथ है वो इक़्तिदार प्रस्त तक चुका है। जी जी और यहाँ मैं एक आपको बता दूं, आप आज को आप ये जो पढ़ेंगे, आप इसका ये तश्कील का है, इसमें आप पढ़ेंगे कि ये 4 तबके हैं दुनिया के ऊपर, जिन कश्ती जो थी बांटने के बाद, ये कश्ती का अलावा जो है मेरे पास, इसकी मैंने वो ली है, इंटरनेट से भी ली है, जी। जो यूजी पहाड़ पर कश्ती उतरी, जी। तो वहां से उतरे कोई वो 70 या 72 आदमी थे, जी 78 आदमी थे। उनमें से 78 आदमी में 60-70 लोग जो थे वो नूह अलैहिस्सलाम की औलाद से थे। जी और जो नबी की औलाद थी वो होती है, उनको अहले बैत कहते हैं। अच्छा सुबकदोश, अच्छा ये जो आप सफर बता रहे थे अपना मुलाजमत का, तो फिर बुधर से वापस आके फिर अब सुबकदोश का वही है ना, मैं बहुत कह रहा हूँ ना कि वो नकुल दरअसल क्या था कि वो 70 या 72 आदमी थे जो कि नूह अलैहिस्सलाम की औलाद से थे, वो अहले बैत थे। इन उस कश्ती में जो 8 आदमी सवार थे वो इराक से उर शहर के रहने वाले उरियन थे। जी, जी। उरियन से आर्यन बन गए। वो आर्यन जो थे वो ये 4 तबके, एक नूह अलैहिस्सलाम के 3 पुत्रों के तबके, यानी उसके खानदान, 3 खानदान वो, और चौथा खानदान आर्यू का है। ये इस वक्त सारी दुनिया पर आबाद है। जी जी लेकिन सोच अपनी अपनी है। और इनमें जो ज्यादातर वो लोग हैं जो खुदा और रसूल से या किसी हकीकत से बगावत करने लोग हैं, उनकी तादाद है। तो वो लोग जो थे वो हमें पसंद नहीं करते थे। उस वजह से मुझे यहाँ से उन्हें भेजा उधर में, और वापस आया, तो वापस आकर मुझे तंग किया गया। जी जी बल्कि उस वक्त ये जो थी कांग्रेस, ये पुंछ के क्या नाम था उनका, मीर साहब, जी जी या कुछ और लोग इस किस्म के बड़े बड़े वो इक़्तिदार प्रस्त थे। ठीक मैं उसके खिलाफ था। उन्होंने कोशिश की मुझ पर पैसा देकर के अपना बनाया। मैंने कहा मैं पैसे भेजने वाला नहीं हूँ, इंसान हूँ, खोता है, गधा नहीं हूँ कि बिक जाऊंगा। उस पर उन्होंने कहा था कि ही इज हार्ड नॉट टू क्रैक, ठीक ठीक ये काम। और इस वजह से फिर मैंने 13 साल पहले अपने मुलाजमत जो थी वो छोड़कर यहाँ हायर सेकेंडरी स्कूल से मैं आजाद हो गया था। ये 82 में। 82 में। अच्छा, उसके बाद आपने अदबी अपने सफर जारी रखने के साथ साथ आप मतलब सियासी तौर पर एक आपने तंजीम भी खड़ी की? नहीं, मैं जब मेरा एक रास्ता अपना था, जी जी, मुझे उस साथ में तुमको मिला ही नहीं है। अच्छा, मुझे उस साथ का मिलता ही नहीं अगर, ठीक तो मैं कोई तंजीम वाला था। साथ का एक था मेरा कि ये जो लोग हैं, ये जो नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में यहाँ सबसे बड़ा तबका जो था उनका है,
वो ये मैं लिखा है यहाँ पर, आपने पढ़ा भी होगा, ये बरसगीर पर मुमर कश्मीर खुसूसन, ये दो तरीकों से लोग आए हैं। एक आए हैं तिब्बत से आए नीचे, ये भी नूर इस्लाम की औलाद से थे, और दूसरे जो है ये इस रास्ते से, ये जनसगार से नीचे उतर कर आए हैं। ये सब के सब जो नूर इस्लाम की औलाद से थे, ये आर्टिजन थे। ठीक ठीक। तो उसमें ये जजू हुआ वगैरह, ये सब ये आप लोग वहाँ यहीं से आए हुए हैं। ये आर्टिजन थे, ये इनका मतलब ये नहीं था कि हमको सियासी चीज करे, ये मुल्क को आबाद करने आए थे। क्योंकि उसके पहले इस मुल्क में आदम इस्लाम के 6000 साल बाद ये मुल्क बर्बाद हो गया था। इस वक्त दोबारा जो आबादी शुरू हुई है वो नूर इस्लाम की तरह शुरू हुई है। अब जो दोबारा आबादी शुरू हुई है उसमें ये दो तबके हो जाते हैं। एक वो लोग जो नूर इस्लाम की औलाद से थे, तो जब ये 2000 साल बाद में आर्यन आए हैं, ये को हमारी ये वो क्या नाम है इसका, बस ये हिंदुकुश से आए हैं, 2000 साल बाद आए हैं। इनका अपना ये इसमें सब शामिल है इसकी तशकील कायनात में। तो इन्होंने यहाँ कर जो सिलसिला शुरू किया, तो उन्होंने अपने आप को लिखा आर्यावर्त। ये किताब है मेरे पास। और जो हम लोग बाकी थे इनको उन्होंने लिखा दासवर्ण। अब आर्यवर्ण और दासवर्ण जो थे ये 70-75% थे, 80%। और आर्यवर्ग के लोग जो 15-20% थे। वो अपने तरीकाकार से वजह से वो शायद है, दूसरी बात है मैं से नहीं कहता हूँ, लेकिन मैंने जो ये छोटा तबका है इनकी नुमाइंदगी जरूर की है। इनमें जितने भी जो लोग हैं, आर्टिजन जो लोग हैं हिंदुस्तान पूरे के अंदर, मैं 1995-96 में मैं दिल्ली, मुरादाबाद वगैरह इन इलाकों में 7-8 स्टेटें मैंने छान मारी, और 8-9 इसमें लिखा दर्ज है वो चीज है, इसमें भी है। तो उन्होंने 8-10 स्टेटों के लोग थे वहां पर, उन्होंने मुझे अपना सदर चुना था उस वक्त दिल्ली में। हाँ, तो उस वक्त अभी वही चल रहा। ये जो ओबीसी के लिए आपने जद्दोजहद शुरू की थी, ये किस ये उसकी वजह से जब मैंने देखा कि ये जिक्र है ना कि 8% तो आर्यन थे, आर्य वर्ग के लोग। अब जो 7-8% जो इधर से लोग आए वो यहूदी थे, वो क्रिश्चियन थे, वो स्वामी नस्ल के थे, वो भी इकदार परस्त थे। ये को 28% लोग बनते हैं जो इकदार परस्त थे। तो मतलब है कि 70% या 72% यहाँ हमारे ओरिजिनल जो हिंदुस्तान के मालिक है वो हम लोग हैं। अब इन दोनों का तजाद शुरू हो जाता है। वो जो गुलाम बनाते हैं ये दबते हैं नीचे। अब इस वजह से मैंने उन लोगों को साथ दिया जो यहाँ के उस पश्तीनी बाशिंदे हैं। और ये क्या नाम है, जाट हैं, ये लोहार हैं, तरखान हैं, नाई हैं, कमार हैं, बुच्ची हैं, अच्छा कि जितने भी आर्टिजन हैं, ये कश्तीबान हैं, घोड़े चलाने वाले हैं, ये कश्मीर के जब ये लोग जो हैं वो तो हमारे हैं। और जो ये हाल चलाने वाले लोग हैं ये भी हमारे हैं। क्योंकि आर्या के लोग उनके पास कुछ नहीं है, एक धोती है और एक चप्पल है और एक बस वो एक ऊपर है, बस से नंगा है, और ये 3 कपड़े हैं। लेकिन हमारा जो है 1900 यानी इससे यूसुफ मसीह से 4,000 साल पहले हमारा कल्चर है। हमारा कल्चर जो है वो दुनिया सारी के ऊपर है। हमने वो कल्चर नहीं छोड़ा है जो यहाँ का ओरिजिनल कल्चर है, उसके लिए हम करते हैं। और वही लोग दस्तकार है, दे आर ऑल दस्तकार। उन्होंने मकान बनाए यहाँ का, उन्होंने सड़कें बनाई, उन्होंने पुल बनाए, उन्होंने कोलू चलाए, उन्होंने घाट चलाए, उन्होंने कपड़े बुनने के ये कारखाने खोले। आज भी हिंदुस्तान के अंदर बहुत बड़े जो है ये हैं अंसारी खानदान है जो आप लिखते हैं इस वक्त, वो सबके सब बुनकर हैं। कुम्हारों का 1800 साल पहले कश्मीर के अंदर एक बहुत बड़ा काम चल रहा था। तो ये सब लोग उन्हीं में से हम हैं, आप भी सब लोग जो उन्हीं में शामिल हैं। तो इससे ये जो तजाद चलता रहा, इस तारीख में मैंने जो सियासी तौर पर मेरा पस मंजर था वो इन गरीब लोगों के साथ था जो यहाँ के 80% थे, है नहीं। इसका ये मतलब, तो वो जो मैंने पढ़ा है ना कि ये फुटपाथ पर कुछ फाका कश बस्तियों की चीख, जिन जेरे आसमां को दूसरी छत देखी नहीं, कारों मोटरों, कारों ड्रामों और जहाजों की गरज, बात जिनको दूसरे की देखने तक सुनने तक देती नहीं, उनके एक केले के छिलके पर झपट्टा अल हजर, पास जिनके आज अपना घर नहीं, खेती नहीं, ये वही है जो है मालिक कल के हिंदुस्तान के, जो मालिक हैं इसी धरती के वारिस। असल में ये हम लोग वारिस है। अब इनके पास सारा कुछ है, यही एक चीज तो दुनिया का निजाम को बर्बाद कर रही है। अच्छा बेदाव साहब, ये एक बड़ा तफसीली हमारा, इस पर अगर एक दिन पूरी बात की जाए तो फिर भी कम है।
میں ہم تھوڑا سا چونکہ وقت کی قید ہے تو مختصر میں آپ نے پہلے شعراء کی ایک تفصیل اپنے شاگردوں کی بتائی، اساتذہ کی بتائی، یہ سارے پونچھ کے ہیں مختلف ادوار کے، تو آپ زبان و ادب کے حوالے سے شعری اور ادبی جو پونچھ کا جو ماضی رہا ہے اور حال ہے، تو اس سارے تناظر میں کیا دیکھتے ہیں جو اس وقت جو صورتحال ہے وہ کس طرف ہے اور مستقبل جو ہے وہ کیسا رہے گا؟ اس میں آپ کو اس پر میں نے ایک کتاب لکھی ہے جی پونچھ علم و ادب کا گہوارہ، جی جس وقت یہ آباد ہوئی ہے نوح علیہ السلام کے زمانے میں، تو ہندوستان میں یہ اترا ہے سب سے پہلے وہاں سے نوح علیہ السلام کا پوتا ہند جی اور سندھ، وہاں سے وہ اترتے ہیں اور یہاں سے جو ہے یہ دوسرا نمبر جو آتا ہے کشمیر کا، اور ساتھ ساتھ جو ہے پونچھ کا آتا ہے یہاں پر، جو اس راستے سے اتر کر یہ لوگ کشمیر یہ پرست اترتا ہے۔ جی جی اب پرست کے اترنے پر یہاں پر روانی شروع ہو جاتی ہے، تو یہ وہاں سے تعلیم شروع ہو جاتی ہے، عربی کا وہاں شروع ہو جاتا ہے، اور اس وقت سے میں نے وہ کتاب موجود ہے میرے پاس، اگر وہ کسی کو نکلی وہ نکلی چاہیے آپ اس کو نکالیں، وہ سرمایہ آپ کے پاس، تو یہ پونچھ کو یہ میں نے ذکر کیا کرشن چندر وغیرہ کا، ان لوگوں کا، یہ سب پونچھ ہی ہیں۔ جی جی آپ پونچھ کا جو یہ سوچ ہے یہ سر زمین پر حاوی ہے ایک حد تک، یہ ادبی اور علمی گہوارہ رہا ہے پونچھ کا۔ جی جی تو پونچھ خاص جو ہے یہ بڑا پرانا شہر ہے۔ پرست جو تھا وہ اس نے یہاں کچھ عرصہ ڈیرا ڈالا، اس کے بعد پھر وہ اس کا کچھ ایک حصہ اپنے ساتھ لیا، تو وہ چلا گیا اس میں لنکا میں، جی جی کیونکہ آدم علیہ السلام کا جو نزول ہوا ہے وہ لنکا میں ہوا ہے۔ جی جی پرست جو تھا وہ آدم علیہ السلام کے اس زمانے کا قریب کا وہ تھا، یعنی ایک قسم کا وہ تھا، وہ طاقتور انسان تھا۔ اس نے کہا کہ ہم اپنے دادے کی جگہ دیکھ لیں، جی تو وہاں پہنچ کر تو راون جو تھا اس کا پوتا تھا جی جو وہاں حکومت کرتا ہے، اس وقت وہ لوگوں کو موجود ہے۔ اس طرح اس وقت سے یہ پونچھ جو ہے یہ ایک سمجھ لو ادبی گہوارہ جو ہے یہ بنا رہا ہے، اور علم اور ادب کو سب سے زیادہ کام جو کیا ہے وہ پونچھ نے دیا ہے، کیونکہ آدم علیہ السلام کی جو تھی یہ زبان وہ ین زبان ہے، جی یہ نون دال وہی منتقل ہوئی نوح علیہ السلام کے پاس۔ نوح علیہ السلام کی زبان یند ہے، مثلا یہ اس میں آستان ہے، لفظ یند ہے، اس کا اس میں ذکر کیا میں نے بہت سارا اس تشکیل کائنات میں۔ جی جی آستان، ہند آستان، جی جی تاجک آستان، کرگنیز آستان، یہ آستان وہاں کا 11 ملک ہے جو آستان کے نام پر ہے، ہند آستان۔ تو یہ بنیاد یہی ہے، جیسا کہ اس وقت میں نے اس پر ذکر کیا ہے، کہتے ہیں کہ ولی دکنی جو تھا وہ دکن میں آیا تو تھا اس وقت، تو پہلا اس کو اردو کا شاعر مانتے ہیں، تو وہ آیا، اس کا ذکر ہے اس کتاب کے اندر، تو وہ جا رہا تھا کہیں پر، تو اس کو پیاس لگی، تو کہیں کنویں پر عورتیں دیکھی، انہوں نے کہا کہ میں پانی پلا دو۔ وہ عورت نے کہا کہ بھائی تم یہ ولی دکنی شاعر ہو نا؟ ہاں ہاں۔ اس نے کہا کتا، لکڑی، آگ، تیر، یہ 5-4 نام لیے، ڈھول، یہ اکٹھا کر کے شعر سناؤ پھر پانی پلاؤں گی۔ وہ وہیں بیٹھا اور اس نے کیا کہا، کھیر پکائی جتن سے، چرخا دیا جلا، آیا کتا کھا گیا، تو بیٹھی ڈھول بجا، لا پانی پلا، اب لا پانی پلا، یہ اس کا پہلا شعر ہے۔ یہ پانی، یہ کتا، یہ چرخا، یہ کھیر، یہ سب چیز جو ہے یہ عید زبان کی ہے، اس وہ بنیاد ہے اردو کی۔ یہ انگریزی تو کل ہوئی ہے، اس کے ساتھ جو گہرا تعلق تھا وہ عربی کا تھا۔ عربی اور ہند زبان اور اس کے بعد سنسکرت زبان، ان 3 زبانوں کو ملاؤ تو اردو بنتا ہے، اور اردو سب کی جان ہے۔ تو اردو کا جو بنیاد ہے وہ جتنی پونچھ کے اندر ہے اتنی باقی اس جگہ پر نہیں ہے، لیکن اس میں تحقیق کی ضرورت ہے۔ جب تحقیق کرو گے تو آپ کو یہاں کی سب چیز مل جائے گی، اور اس کو آپ آگے نکل بڑھیں گے۔ جس وقت میں نے پڑھا کہ اس میں امریکہ میں جو یہ یونیورسٹیاں ہیں وہ اردو پر کام کر رہی ہیں، اس کی برطانیہ کی یونیورسٹی اردو پر کام کر رہی ہیں، جرمنی کی اردو پر کام کر رہی ہیں، یہ سب جتنی دنیا کی 150 سے 50 یونیورسٹیاں جو ہے اردو پر کام کر رہی ہیں، ان کو پتہ چلا کہ بنیاد جو ہے وہ ہند زبان ہے، ہند جو ہے یہ نوح علیہ السلام کی زبان ہے، اور اسی پر اردو کی بنیاد ہے۔ ہمارے بہت سے الفاظ جو ہے وہ ہند کے الفاظ ہیں۔ مطلب آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ جو پونچھ کا مستقبل بھی شاندار ہی رہے گا، بالکل شاندار ہے، لیکن اب اس کو چونکہ جب یہ پاکستان کا بنا
تو اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے. جی 2 ہی نہیں ہوئے بلکہ یہ 4 ٹکڑوں میں پٹ کے یہ پونچھ. ٹھیک. ایک حصہ آ گیا ہمارے پاس یہاں پر جی پونچھ کا، جی یہ 1.5 تحصیل ہے. ٹھیک. ایک حصہ پاکستان کے پاس چلے گیا جو آزاد کشمیر ہے. جی. ایک حصہ جو تھا وہ یعنی اس کا بٹ کر یہ پونچھ جو ہے یہ ٹکڑے ہو گیا. اگر اس کے مکمل رہتا آج بھی سمجھاتے ہیں کہ یہ ایک ریاست ہے، اس کو جلد بنایا جائے، جی جی اس کو لیا جائے. پاکستان والے بھی اس پر وہ زیادہ وہ دباؤ نہ ڈالے. اس کو اسٹیٹ کو جیسے کہ اب انہوں نے کل کیا ہے کہ کشمیر کو جموں کشمیر اسٹیٹ دیں گے وہ. جی جی یہ پرانی اسٹیٹ ہے، بالکل. ہندوستان کی سب سے پرانی اسٹیٹ جو ہے ٹھیک ٹھیک. یہ میگھالیہ ہے یا ناگالینڈ ہے یا میسور ہے یا یہ وہ اس سے زیادہ اسٹیٹیں، اور اس کے بعد دلی کا نمبر آتا ہے، جی جی پھر کشمیر کا آتا ہے، لیکن پونچھ کا نمبر سب سے پہلے ہے. اب یہ اس چیز کو اٹھایا جائے تو یہ مرکز ہے ساری دنیا کے نظام کا، زبانوں کا، اس کا سیاست کا، ادبیات کا. تو وہ سب کی سب زبانیں یہاں پہ. یہ میں گیا اس پر پاکستان میں گزرے پر، تو یہ یونیورسٹی ہے نا اپنی، یہ پاکستان میں ہے. اب تو اس کی وہ کھدائی وغیرہ ہو رہی ہے. یہ اس کے وقت ٹیکسلا یونیورسٹی. جی جی تو یہ اس کے زمانے میں یعنی یہ جو ہے نا وہ بودھ مذہب، جی ان کے زمانے میں وہ ٹیکسلا یونیورسٹی بنی ہے. ٹھیک. تو میں دیکھنے کے لیے گیا، وہاں سے جب بات کرتا ہوں تو کچھ لڑکے وہ لوگ موبائل میں چلا رہے ہیں، وہ آپ سے باتیں کرنے لگے. تو میں دوڑ کے چلا گیا. میں کہ سلٹ کوٹ سے تم کب آئے؟ جی جو میرے ساتھی کہنے لگے یہ سلٹ کوٹ سے نہیں آئے، جی یہ تو یہی کہ میں نے کہا یہ زبان جو ہے یہ بنیاد، ٹھیک ٹیکسلا زبان جو ہے اس کو بنیاد بنا لو. ٹھیک. اسی میں سے اردو نکلتا ہے، اسی کے بعد انگریزی آیا ہے، باقی زبانیں بھی ہیں. تو یہ جو زبان بڑی سادی اور سیدھی زبان ہے. یہ اس کو کہتے ہیں یہ زبان یا پھر سرائکی زبان کہتے ہیں. ٹھیک ٹھیک. یہ زبان نبی علیہ السلام کی زبان ہے، اور جو زبان انبیاء کی زبان ہے وہ ہمارے لیے ایک قسم کا سرمایہ ہے. جی جی. اچھا محترم، ہم اب ذاتی طور پہ آپ کے کام پہ آئیں گے. ادبی جو کام آپ کا رہا ہے، کون سی تصانیف جو شعری اور نثری آج تک آپ کی منظر عام پر آ چکی ہیں، اور کون سی زیر طباعت ہیں جو؟ دیکھو جی، یہ سب سے پہلے میں نے لکھا ہے تو یہ ہے کہ یہ آپ کے پاس یہ موجود ہے دست جنون. جی یعنی چھوٹے کتابیں، رسالے، نظمیں، غزلیں تو چلتی رہی ہیں، جی جی. لیکن یہ 2007 میں لکھے دست جنون شعری میں. ٹھیک ٹھیک. اچھا، پہلی سب سے مرتبہ 2007 میں آپ کا جو کافی صحیح ہوا وہ یہ ہے. اس پر جموں یونیورسٹی میں ایم فل کا وہ لکھا گیا ہے کہ بیگم نے لکھا، جی جی. اس میں یہ دست جنون پر لکھا. ٹھیک ٹھیک. اور اس کے بعد دوسرا جو ہے یہ ایک نقشہ رہا، یہ یکجہتی کشمیر کی یکجہتی ریاست کی اور امن کی جانب ہے. جی. یہ بھی 2007 میں لکھی ہے، یہ نثری ہے. اچھا، نثری. اس کے بعد میں نے لکھا جموں کشمیر تاریخ آئینے میں، جی. یہ 2010 میں لکھا ہے. ٹھیک. اور 2010 میں تاریخ آئینے میں جو لکھا ہے اس میں آپ کو پوری تاریخ جموں کشمیر کی آئے گی، کہاں سے یہ لوگ بھٹکے ہیں، کہاں سے بھولے ہیں، اور اس کا حل اس میں لکھا ہے. ٹھیک. جس کا حال اس وقت نہ پاکستان کر سکا ہے اس جموں کشمیر کا، نہ ہندوستان سے کر سکا ہے. کشمیر کے تو وہ ہے ہی نہیں ہے. جموں کشمیر کے لوگ وہ تو بک گئے، مال سب بیچ کر چلے گئے ہیں. ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے، ان کے پاس کوئی ٹھہراؤ نہیں ہے، ان کے پاس کوئی اپنا مقام نہیں ہے، ان کے پاس اپنی کوئی سوچ نہیں ہے، اپنی یکجہتی کو کھو بیٹھے ہیں. یہ 17-18 اس سے چھوٹی چھوٹی ٹکڑی میں بٹ کر ان کو اس میں لکھا ہے کہ اگر تم کو یہ کشمیر بنانا چاہیے. یہ شیخ عبداللہ کو میں نے کہا، اس میں ذکر ہے یہ تاریخ آئینے میں. جی جی. میں نے کہا یہ کشمیر کو تم سے جاری ہے. 2007 کا ذکر ہے، یہ اس کا 82 کا ذکر ہے. میں نے کہا جا رہی ہے. یہاں بیٹھ کر بات ہوئی، 1.5 گھنٹہ بات ہوئی. اچھا، باسی کی آپ نے بات کی. کافی جب کہیں سیاسی حلقوں میں بات ہوتی ہے تو آپ کی شیخ عبداللہ کے ساتھ ملاقات اور اس وقت کی حیث و تکرار کا بڑا ذکر ہوتا ہے، تو اس کے ذریعے ہمارے ناظرین کو اگر اس میں وہ جو تقریب وہ آپ کے پاس موجود ہوئی کتاب یا نہیں ہے تو یہ تاریخ آئینے میں. جی جی. اس میں شیخ عبداللہ کے ساتھ 1.5 گھنٹے کی گفتگو ہے. اچھا. آپ وہاں سے وہ کتاب لے لیں. جی جی. وہ جو اس کا وہ کتاب جو ہے وہ شیخ فاروق عبداللہ نے پڑھی ہے. ٹھیک. وہ اس کے لڑکوں نے پڑھی ہے. وہ کشمیر کے سب کے سارے NC کے منسٹر نے اس کو پڑھا ہے. یعنی کہ وہ چھپی بات ہے.
उस वक्त मैंने कहा कि आप कश्मीर को उसमें कुछ पेशकश भी की गई थी आपको सियासी तौर पे, तो आपने उसको मुस्तरद किया, वो क्या था उसमें? नहीं, वो पेशकश चाहता था कि मुझे वैसी जरूरत नहीं थी, जी, मैं चाहता कि मेरी जो बात है वो आप मान लें। अच्छा अच्छा। तो जब उसने देखा कि ये छोड़ने वाला नहीं है, जी जो मेरा रास्ता है उसका कश्मीर का उसका शेख अब्दुल्ला का वो और है, जी जी मेरा और है, तो वो इकदार परस्ती का रास्ता था, जी। मेरा अवाम परस्ती का रास्ता था। मैंने कहा तुमको अगर जरूरत है तो अवाम, ये जो 72% लोग हैं हिंदुस्तान के अंदर, ये कश्मीर के अंदर, इनसे मिनिस्ट्री को ये आपने क्यों लिया है? जी अब इस दिन मिनिस्ट्री वो सब आर्या के लोग हैं, ठीक ये मिनिस्ट्री वो सब शाह हैं, ठीक जितने भी है वो सब के सब गुप्ताज हैं, जी, जी। जितने मिनिस्टर हैं वो बड़े उन तबकों में से जो कि जिन्होंने इसको गुलाम बना के रखा है। जी, जी। आप मुझे बताओ कि यहाँ इन लोगों का कौन सा मिनिस्टर लिया तुमने? जी जी बस भाग गया। मैंने कहा इनको जब तक नहीं दोगे, इनको हाले को तोड़कर इनके पास नहीं आओगे। मैंने कहा ये जो जिनको तुम समझते हो शेख अब्दुल्ला, आप जो समझते हैं कि ये पत्थर के पहाड़ है, ये इसके रेत के पहाड़ है, जी जी सामने तो रेत ये पहाड़ नजर आते हैं, जी। बाहर चकनी चुपड़ी रेत है। इनके बाहर से किसी चीज को, किसी को ये बाहर की किसी ताकत का मुकाबला नहीं कर सकते, बाहर से आगे टूट जाते हैं, ठीक। अंदर की ये कुछ बचा नहीं सकते हैं, इनको छोड़ दो अवाम की तरफ। ये था उसके मेरे साथ। अच्छा, सियासत की बात हुई तो पुंछ में और खासकर अगर सुरनकोट की बात करें, एक 9 दहाइयों का एक तवील अरसा है आपका, तो इस दौरान में आपको कौन सी सियासी शख्सियत रही या कौन कुछ ऐसी शख्सियात हैं जिन्होंने अपने काम के साथ, अपने पेशे के साथ इंसाफ किया? खासकर सियासत और समाजियात की बात करूंगा मैं उसमें। वो जितने भी आज तक इस वक्त तक बल्कि जी इसको को थोड़ी चेंज आ चुकी है, दरअसल वो ये आ चुकी है कि ये आखिरी बार इसने जो हमारा वजीर आजम है, इसने आखिरी बार आरयू का सल्त खत्म किया है। जी नहीं, मैं पुंछ की बात कर रहा हूँ। जी जी तो सल्त जब हिंदुस्तान के ऊपर आरयू का रहा है, जी इसका प्राइम मिनिस्टर आर्या, उसका इसका इस मुल्क का ये सब आर्या लोग थे, ये खत्म हुए। उसका असर तो यहाँ पड़ना है ना। जी यहाँ भी वो लोग जो थे वो सब आर्यों के मातहत थे। जी शेख अब्दुल्ला खुद उनके मातहत, उसके अलावा फारूक अब्दुल्ला खुद उनके मातहत है, ये मुफ्ती सईद उनके मातहत रहा है, ये मुफ्ती महबूबा उन्हीं के मातहत काम कर रही है, ये जितने भी ये कांग्रेस के ये उन्हीं के मातहत काम कर रहे हैं, इनका अपनी फुटेज नहीं है। लिहाजा मैं किसको कहूँ कि या मीर गुलाम मोहम्मद पुंछ का जी जी एक शख्सियत थी, बहुत बड़ी शख्सियत, और उसको मेरे खिलाफ इसने करके रखा था कि ये सबसे तुम्हारा दुश्मन है बड़ा, और उसने मुझे यहाँ से तब्दील कर रखा, उसको बड़ा हाथ था। लेकिन बाद उसको मैं जब उसने देखा कि मैं गलती पर हूँ, फिर उसने यूब शबनम को और उसको मुश्ताक को कहा कि उनको मेरे पास ले आओ, मैं उससे मिलना चाहता हूँ। अच्छा, तो उन्होंने जम्मू में मुलाकात करवाई, एक गाड़ी पर वो बैठे, मुझे लगा जो गाड़ी ये चला रहा था खुद गुलाम मोहम्मद पुंछी, ये जब बैठा तो गाड़ी को टेढ़ी होने लगी। मैं देखता हूँ तो ये गुलाम, मैंने कहा ये मुझे कहाँ लेकर बैठाया तुम लोगों ने, इनसे ये तो दुश्मन सब के सब हमारे, ये सब अपर क्लास की सोच है। अच्छा। जो उनकी शरायत करती हुई है, तो मैं किसको मानूंगा? ठीक ठीक बताइए जरा। एक था बाडे खानदान जी, उसको ताकत नहीं बख्शी आई तक, जी जी वो बेचारे खत्म होकर चले गई, बिल्कुल उनको कोई दामन शान तक नहीं। मीर का भी खानदान खत्म ही समझ लो, जी, जी। लेकिन तो उनके हाथ में था सब कुछ। मासूम अलामा हुआ है, उसको भी थोड़ा बहुत था, लेकिन मीर खानदान जो था ये उस वक्त जो हायर किस्म का आदमी था, पैसे वाला, तो इक़्तिदार वाला, वो हाकिम था। जी जी जो कि आम लोग थे वो माकूम थे। जी जी तो मैं किसको कहूँ कि ये नहीं है, यानी इस बख्शी गुलाम में बात थी, जी जी बख्शी गुलाम हम में से था। जी फिर मीर कासिम थोड़ा सा उनसे नहीं, मैं यही यहाँ नहीं, सुरकोट की क्या बात है कुछ। जी जी फिर मदनी शाह साहब थे मेरे पास, जी जी और वो जब तक मेरे पास, हमारे पास, मैं छोटा में था कुछ भी यहाँ, तो जब हमारे घर में वो दूसरे महीने के बाद आते थे, अच्छा, हम बात करते थे कि क्या करना है। जब तक उन्होंने चूल्हा जारी रखा तब तक वो 10-11 साल 12 साल में MLA इसका मेरे वजह से नहीं रहे। जी जी लेकिन कुछ सोच थी उस वक्त, वो जब छोड़ी, और यहाँ पर 2 तबके हो गए हिंदुस्तान जम्मू कश्मीर के, ये एक पुंछ के अंदर, जी एक राजपूत तबका और एक गुजर तबका। जी जी गुजर तबके ने अब जब हाई इंडस्ट्री बसनी शुरू की तो क्या नाम है, वीर साहब को निकालना पड़ा, जी जी उनको चला गया, तो वो उन्होंने संभाल लिया सारा कुछ। जी अब उस संभालने में
کوئی بھی ٹکر نہیں لے سکتا تھا کہ جو یہ بتائے کہ تم ہی نہیں ہو ہم بھی ہیں. جی جی جب یہ انسان کی بساوات نہیں آئے گی تو وہ یہاں آئے نہیں. اس وقت کیا سمجھتی جی ہیں جی ہیں لوگ اچھے ہیں یہاں کے. جی جی لوگ جو ہے نوجوان طبقہ جو کشمیر کا ہندوستان کا جموں کشمیر کا پنچ وغیرہ کا اچھا ہے لوگ ہیں. جی جی اچھے لوگ لیکن ان کو نہیں ملتی ہے, تعلیم نہیں ملتی ہے. جی. اچھا یہ جو نوجوان نسل ہے, نوجوان طبقے کی آپ نے بات کی, تو ان سے آپ کا کیا پیغام رہے گا کہ وہ یہ جو زبان و ادب کے ان سے میں یہ جو عرض کروں گا جی کہ اس وقت سب سے بڑی بات ہے کہ ادب جو ہے یہ بگڑ گیا ہے. یہ اس وقت کلاسیکل ادب کو چھوڑ بیٹھے یہ لوگ, جی. اور یہ سب یہ یہودی کی چال ہے. جی اس کے بجائے یہ جو یہ چل رہا ہے اس وقت طریقہ کار, تو وہ جو ہے اس پر یعنی نظام زبان کا ادب کا جو بگڑ رہا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرو نوجوان جو طبقہ ہو. جی جی ایک یہ کہ وہ کلاسیکل کی طرف آئے. کلاسیکل میں ادب ہے, قرآن کلاسیکل میں ہے, جی گیتا کلاسیکل میں ہے, وید کلاسیکل میں ہے. یہ اس کی طرف توجہ دیں یہ لوگ. جی جی یعنی وہ اس کی بنیاد کو دیکھیں کہ ان کا پیغام بنیادی ایک ہے. اس میں نے ذکر کیا اس کا ریگ وید کا ذکر کیا میں نے, جی جی اس میں نے گیتا جی کا ذکر کیا ہے, جی اس میں نے اس کا قرآن پاک کا تو ذکر ہے یہ سارے کا سارا جی یہ. جی تو یہ کلاسیکل ادب کی طرف آئیں یہ نوجوان طبقہ جو ہے. یہ ایک جی جی دوسرا یہ ہے کہ جو زبان کو ٹکڑی کیے جا رہا ہے اس وقت. جی یہ ہندی زبان ہے, یہ گوجری زبان ہے, یہ پہاڑی زبان ہے, یہ کشمیری زبان ہے, جی یہ وہ کلمہ ہے ڈوگری زبان ہے. جی یہ آپ بیچ میں سے کوئی ان زبانوں کی طرف نہ جائیں. جی جی یہ نوجوان طبقہ جو ہے تعلیم یافتہ, جی. یہ ان کو میں نے کب سے کہہ رہا ہوں کہ جو لکھے وہ اردو میں لکھے, باقی چلتا رہے گا. کون کہتا ہے کہ گوجری نہ بولو, جی جی کون کہتا ہے کہ پہاڑی نہ بولو. پہاڑی کیا ہے, جو پہاڑی کی بنیاد ہے وہ تو ہمارے پاس ہے. جی جی پہاڑی کا جو وہ تو اردو میں ہے پہاڑی کی ساری. اب جب ہم اسی کو پکڑیں گے, اس پہاڑی کے ایک چھوٹے سے کنکر کو پکڑیں گے, تو ہم دنیا کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. جی جی دنیا اردو کو استعمال کر رہی ہے, ہم اردو کو چھوڑ رہے ہیں. ہم اردو کی طرف آئیں اور کلاسیکل اردو کی طرف آئیں. ناظرین, یہ تھے حاجی حسام الدین بیداب صاحب. ایک جتنی بھی لمبی چوڑی آپ نے گفتگو سنی ہوگی, اگر اس کو جتنی طوالت دے جائے, لیکن وقت کی قید کی ہونے کی وجہ سے اتنا زیادہ نہیں کر سکے. لیکن ناظرین, جیسے کہ یہ پہلے بات ہو رہی تھی کہ ان کی تصانیف کے بارے میں, تو ان کی تصانیف کا انہوں نے جیسے ذکر کیا جموں کشمیر کے تاریخ کے آئینے میں. اس کے بعد جنبش طور ایک شعری مجموعہ ہے ان کا, سراب و حباب, جس کو ادبی حلقوں میں کافی پذیرائی ملی. آئینہ خانہ اور رقص بسمل جو کہ ابھی ان کی زیر طبع ہے. مقالات بیداب اور بھارت میں انسانی ورود کیسے ہوا, یہ بھی زیر تربیت ہے. اور اس کے بعد جو ایک بڑی زیر طبع ان کی جو کتاب ہے, جس کا ان کا مسودہ جو ہے وہ سامنے, تشکیل کائنات, یہ ایک انتہائی ذہین کتاب ہے. اور جب بھی اگر یہ سامنے یہ منظر عام پر آئے گی, آپ بھی اس کو ضرور پڑھیں. اس میں ایک ان کے پورے 7 دہائیوں کا جو ایک تجربہ ہے, اور اس کے بعد ایک مختلف کتابوں کی تصانیف کی ایک طویل تحقیق کے بعد یہ ایک انتہائی ذہین کتاب, اور یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا عظیم سرمایہ ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے دے اجازت. اللہ حافظ.